अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज में मैं हूँ जवाद कमाल और मैं हूँ सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली। बुलेटिन का आगाज करेंगे। जुल्हज का चांद नजर नहीं आया। यकम जुल्हज 29 मई बरोज जुमेरात को होगी। चेयरमैन मरकजी रोयत हलाल कमेटी अब्दुल खबीर आजाद का ऐलान। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पाकिस्तान में ईद उल अजहा 7 जून बरोज हफ्ता को होगी। पाकिस्तान के किसी भी मकाम से माह जुल्हज्जा का चांद नजर आने की कोई शहादत महसूल नहीं हुई। इत्तफाक राय से फैसला किया गया कि यकम जुल्हज्जा 1446 हिजरी 29 मई 2025 बरोज जुमरात को होगी और ईद उल अजहा 7 जून 2025 बरोज हफ्ता को इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ होगी। उधर सऊदी अरब में जुल्हज का चांद नजर आ गया है। मनासिक हज का रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफा 5 जून को अदा किया जाएगा। सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक में ईद उल अज़हा 6 जून को मनाई जाएगी। और बात करेंगे, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ईरान की मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से मुलाकात की है, जिसमें दिफाई ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक किया गया। ISPR के मुताबिक मुलाकात में सरहदी सलामती, दिफाई ताउन और इक्तिसादी रवाबित पर भी बातचीत हुई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा ईरान, ईरानी हुकाम से मुलाकात, पाकिस्तान और ईरान का दिफाई ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने पर जोर दिया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने तेहरान में जनरल स्टाफ हेडक्वार्टर्स का दौरा किया। फील्ड मार्शल ने ईरानी मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी से मुलाकात की। दोनों अस्करी कायदीन के दरमियान खित्ते की बदलती हुई सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में दो तरफा दिफाई ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने पर जोर दिया गया। दोनों ममालिक के दरमियान ताउन बढ़ाने के लिए कलीदी शोबों पर भी बातचीत हुई। खित्ते में इस्तेहकाम और खुशहाली को फ़रोग देने के हवाले से भी बातचीत की गई। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की आमद पर ईरानी मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने रिवायती गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। फील्ड मार्शल ने इससे कबल ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली हुसैनी खामनाई और ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से भी मुलाकात की। पाक भारत कशीदगी पर दोस्त ममालिक के ताउन पर शुक्रिया अदा करने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे जारी हैं। शहबाज शरीफ ईरान के बाद आज़रबाईजान पहुँच गए। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयव से मुलाकात की। आज़रबाईजान पहुँचने पर आज़रबाईजान के वज़ीर ख़ारजा और पाकिस्तानी सफ़ीर कासिम मुहिउद्दीन ने शहबाज शरीफ का इस्तक़बाल किया। वज़ीर आज़म लाचीन शहर में सफ़रीक़ इजलास में शिरकत करेंगे। भारत से हालिया कशीदगी, दोस्त ममालिक का भरपूर ताउन, पाकिस्तान का मोहब्बत भरा पैगाम, वज़ीर आज़म का दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा करने का सिलसिला जारी। शहबाज शरीफ एक और दोस्त मुल्क आज़रबाईजान पहुँच गए। वज़ीर आज़म आज़रबाईजान के सदर की दावत पर लाचीन के हवाई अड्डे पहुँचे। आज़रबाईजान के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तानी सफ़ीर कासिम मुहिउद्दीन ने इस्तक़बाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयव की अहम मुलाकात हुई। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी वज़ीर आज़म के हमरा हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान, तुर्किया, आज़रबाईजान सहफ़रीक़ी इजलास में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपने दौरा आज़रबाईजान के बाद ताजिकिस्तान जाएंगे। वज़ीर आज़म ने अपना 2 रोज़ा दौरा ईरान मुकम्मल किया। वज़ीर आज़म की ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई और सदर मसूद पेज़ेश्कियान समेत आला हुकाम से मुलाकातें हुईं। भारत की पाकिस्तान पर मुसल्लत करदा जंग के दौरान ईरान की कोशिशों को सराहा गया। गजा में जारी सहूनी मज़ालिम की फौरी रोकथाम पर गुफ्तगू भी की गई। आज़ाद कश्मीर में मौसम गज़बनाक हो गया। मुज़फ़्फ़राबाद के नवाही इलाके बलगरा में क्लाउड बर्स्ट होने से खातून जाँ बहक, मुतअद्दिद अफराद लापता हो गए। कई मकानात तबाह हैं। मसाजिद को भी नुकसान पहुंचा है। मूसलाधार बारिश से नदी नालों में तुग़यानी आ गई। लैंड स्लाइडिंग से शाहराह नीलम पर ट्रैफिक की आमदोरफ्त मुअत्तल हो गई। आज़ाद कश्मीर में बारिशों का तूफानी स्पेल, बादल कहर बनकर टूट पड़े। मुजफ्फराबाद में क्लाउड बर्स्ट ने तबाही मचा दी। सैलाबी रेले में बहकर खातून जान से गई, लाश निकाल ली गई। मुतादिद अफराद लापता, कई मकानात तबाह। मसाजिद को भी शदीद नुकसान पहुंचा। 8 मकाम लवाद, दवारियां, 2 दनियाल और शारदा में मूसलाधार बारिश, नदी नालों में तुग़यानी आ गई। अड़ंकेल, वादी शोंठर, वादी ग्रास में भी बादल जमकर बरसे। गर्मी का जोर टूट गया। बिजली का निजाम दरहम बरहम हो गया। लैंड स्लाइडिंग से शाहराह नीलम पर ट्रैफिक की आमदोरफ्त भी मुअत्तल हो गई। महकमा मौसमियात ने बारिश का सिलसिला आइंदा 2 रोज तक जारी रहने की पेश गोई कर दी।
خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارش اور ژالہ باری نے تباہی مچا دی ہے۔ چھتیں اور دیواریں گرنے کے واقعات میں بچے سمیت 3 افراد جاں بحق، متعدد زخمی ہو گئے۔ ادھر بابو سر ٹاپ پر مئی کے مہینے میں برف باری کے مزے، سیاحوں کی بڑی تعداد نظارہ دیکھنے پہنچی۔ بالا کوٹ، لنڈی کوتل، مانسہرہ، شانگلہ، سوات میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ ہری پور میں تیز رفتار وین بے قابو ہو کر کھائی میں گر گئی۔ حادثے میں ڈرائیور زخمی ہو گیا۔ مختلف مقامات پر بجلی کے پول اور درخت گر گئے۔ شانگلہ میں آسمانی بجلی گرنے سے ایک شخص جاں بحق اور 3 افراد زخمی ہوئے۔ پشاور کے علاقے متنی میں بھی ہوٹل کی چھت گرنے سے 3 افراد زخمی ہوئے۔ بابو سر ٹاپ پر برف باری سے موسم ٹھنڈا ٹھار ہو گیا۔ سیاحوں کی بڑی تعداد منظر دیکھنے پہنچ گئی۔ سوات کے علاقے منگورا، مالم چبا اور کالام میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش۔ شانگلہ کے الپوری اور گردو نواح میں شدید ژالہ باری ریکارڈ کی گئی۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارش اور ژالہ باری، آندھی کے باعث درخت جڑوں سے اکھڑ گئے، بل بورڈز گر گئے، کئی علاقوں کو بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ مری میں بھی گرج چمک کے ساتھ بادل برسے، اٹک میں بھی بارش اور ژالہ باری ہوئی، میاں والی میں آسمانی بجلی گرنے سے ایک شخص لقمہ اجل بن گیا۔ آندھی، طوفان، باد و بارہ، اسلام آباد اور راولپنڈی میں تیز ہواؤں کے ساتھ برسات اور ژالہ باری۔ بارش سے پہلے ہی جڑواں شہروں میں گرد و غبار کے بادل چھا گئے، تیز ہواؤں کے جکڑ چلے، درخت جڑوں سے اکھڑ گئے، بل بورڈز بھی گر گئے، نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا۔ ملکہ کوہسار میں تیز ہواؤں کے ساتھ بادل برسے، موسم خوشگوار ہو گیا۔ اٹک میں تیز آندھی چلی، گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی، چھتیں اور دیواریں گرنے کے مختلف واقعات میں خاتون اور 3 بچے زخمی ہو گئے۔ میاں والی میں بھی طوفانی ہواؤں کے ساتھ ابر کرم برسا، موسم سہانا ہو گیا۔ دادو اور خیرپور میں بھی آندھی کے ساتھ ہلکی بارش ہوئی، گرمی کا زور ٹوٹ گیا، متعدد فیڈرز ٹرپ کر گئے، بجلی کی فراہمی بھی معطل ہو گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق وقفے سے بادل برسنے کا سلسلہ 31 مئی تک جاری رہے گا۔ ممبئی میں مانسون کے طوفانی اسپیل نے تباہی مچا دی ہے۔ 107 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ قبل از وقت بارشوں سے ممبئی میں نظام زندگی درہم برہم ہو گیا۔ بھارتی میڈیا رپورٹ کے مطابق 135 ملی میٹر کی برسات نے میٹرو لائن کا حشر نشر کر دیا۔ بارش کا پانی میٹرو اسٹیشن میں بھی داخل ہو گیا، جس کے باعث ٹرین سروس روک دی گئی۔ شدید بارشوں سے دیگر ریلوے ٹریک بھی تالاب بن گئے۔ محکمہ موسمیات نے ممبئی کے لیے یلو الرٹ جاری کر دیا ہے۔ شہر 50 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارشوں کی پیش گوئی بھی کر دی گئی ہے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی صنعت و پیداوار کے اجلاس میں سی ای او کے الیکٹرک کی اور رکن رضا علی گیلانی میں تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا ہے۔ چیئرمین کمیٹی نے مونس الوی کے خلاف تحریک استحقاق لانے کا فیصلہ کر لیا۔ اراکین کے اصرار پر مونس الوی کو اجلاس سے باہر نکال دیا گیا۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی صنعت و پیداوار کے اجلاس میں گرما گرمی۔ سی ای او کے الیکٹرک اور رکن کمیٹی رضا علی گیلانی کے درمیان تلخ کلامی۔ رضا علی گیلانی کا مونس الوی کے خلاف ایکشن کا مطالبہ۔ چیئرمین کمیٹی کا سی ای او کے الیکٹرک کے خلاف تحریک استحقاق لانے کا فیصلہ۔ اجلاس کے دوران چیئرمین کمیٹی نے مونس الوی سے کہا کہ ہم چاہتے ہیں سب سے پہلے آپ اپنے مقدمات واپس لے لیں۔ مونس الوی نے جواب دیا کہ ہم کیس واپس نہیں لے سکتے، جس پر ممبران برہم ہو گئے۔ قائمہ کمیٹی نے کہ الیکٹرک کو مزید سننے سے انکار کر دیا۔ ممبران کے اصرار پر مونس الوی کو اجلاس سے باہر نکال دیا گیا۔ کمیٹی رکن سید رضا علی گیلانی نے کہا کہ مونس الوی کا ارکان پارلیمنٹ کے ساتھ یہ رویہ ہے تو وہ عوام کا کیا حال کرتے ہوں گے۔ ان کا جو ایٹیچیوڈ تھا وہ کچھ ایسا تھا جیسے کہ ہی از ناٹ آنسربل ٹو اینی بڈی، وچ از کویسچنیبل کہ گورنمنٹ کے امپلائی ہو کے، اور اگر وہ ممبر پارلیمنٹ کے ساتھ یا جو اتنے بھی یہاں پہ ادارے میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کمیٹی کے پارلیمنٹیرینس، ان کے ساتھ اگر ان کا بات کرنے کا طریقہ نہیں تھی تو وہ پبلک کے ساتھ کیا کرتے ہوں گے۔ کمیٹی ممبر عبدالحکیم بلوچ نے کہا کراچی میں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، لوگ بے بس ہیں، لیکن مونس الوی جواب دینے کو تیار نہیں، ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے۔ سی او یہ رویہ رکھے تو میرے خیال میں یہ کوئی قابل برداشت نہیں ہے۔ کمیٹی ارکان نے سی ای او کے الیکٹرک مونس الوی کی معذرت بھی مسترد کر دی۔ اور ایک اور افسوسناک خبر دیں گے کراچی کے علاقے جمشید روڈ سے، جہاں بچہ کھلے مین ہول میں گر گیا ہے، بچے کی لاش نکال لی گئی ہے۔ مظاہرین نے لاش سڑک پر رکھ کر شدید احتجاج کیا ہے۔ کراچی کے علاقے جمشید روڈ کے قریب بچہ کھلے مین ہول میں گر گیا، بچے کی لاش نکال لی گئی۔ ڈیل نہیں کریں گے کہنے والے کچھ لو اور کچھ دو کے لیے تیار ہو گئے۔ علیمہ خان نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد بڑا انکشاف کر دیا، کہا کہ بانی پی ٹی آئی سے ایسا کیا چاہتے ہیں کہ وہ مان لیں تو انہیں رہا کر دیا جائے گا۔ علی امین گنڈاپور کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی پر کوئی کیس نہیں ہے، بے گناہ جیل میں ڈالا گیا ہے۔ بیرسٹر گوہر بولے انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے، ہمیں امید ہے 5 تاریخ کو کیس سنا جائے گا۔
अच्छे से काम ना करें। आए, हम भी सामने बैठे हैं, हम बहनें यहाँ बैठती हैं, आप आके बताएं हमारे भाई के साथ आपको मसला है क्या, आप किस किस्म के लोग हैं। यजीदियत ना हम कहें तो और क्या कहें, फिरौनियत ना कहें तो क्या कहें। हमारे भाई ने आपको कहा क्या है, वो कह चुके कल हमें, ये सारी जिंदगी मुझे जेल में रखें, मैं यजीदियत और फिरौनियत के आगे नहीं सर झुकाऊंगा। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी का कहना है कि पूरी दयानतदारी और जिम्मेदारी से कहती हूँ, भारत के खिलाफ बुनियानुल मरसूस ऑपरेशन नवाज शरीफ की ज़ेर निगरानी हुआ। ख्वाजा आसिफ ने भी यही बात कही। पंजाब असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए उनका कहना था कि अलीमा खान तो कहती रही हैं कि फ़ौज और मोदी का गठजोड़ है, वो इस ऑपरेशन को जाली कहती हैं। उनका कहना था कि मोदी ने कल कहा कि यूथ को गोली मार दी जाए तो उस धमकी का जवाब तो दिया जाता। मैं अपनी स्टेटमेंट पे आज भी पूरी जो है वो दयानतदारी और पूरी जिम्मेदारी से उसके ऊपर खड़ी हूँ। साबिक वज़ीर आज़म और कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, उनकी ज़ेरे निगरानी सारा ऑपरेशन डिज़ाइन और इम्प्लीमेंट हुआ। मेरी बात को अगले ही दिन वज़ीर दिफा जनाब ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा, कोट एंड कोट, पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हर एक हिकमत अमली और हर एक मीटिंग का पार्ट एंड पार्सल थे। डेवो एक्सप्रेस का एक और एजाज, पाकिस्तान की पहली इंटरसिटी ग्रीन इलेक्ट्रिक बस सर्विस का आगाज हो गया है। सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान और शहरियार चिश्ती ने इलेक्ट्रिक बस सर्विस का रिबन काट कर इफ्तिताह किया। सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान ने कहा, डेवो इलेक्ट्रिक बसों का इक़दाम पंजाब हुकूमत के प्लान का हिस्सा है। डेवो एक्सप्रेस का एजाज, पाकिस्तान ने पहली बार माहौल दोस्त इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सर्विस का आगाज कर दिया। लाहौर में सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान और शहरियार चिश्ती ने इलेक्ट्रिक बस सर्विस का रिबन काट कर इफ्तिताह किया। सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान ने इस मौके पर कहा कि आज डेवो ने बहुत बड़ा इक़दाम किया। डेवो का इलेक्ट्रिक बसों का इक़दाम पंजाब हुकूमत के प्लान का हिस्सा है और उम्मीद है कि अगले 5 सालों में इलेक्ट्रिक बस सर्विस डीजल बस से सस्ती होगी। उन्होंने कहा, माहौल दोस्त इक़दाम के लिए डेवो की इलेक्ट्रिक बस सर्विस बारिश का पहला खतरा है। आज एक बहुत मेजर इनिशिएटिव ले लिया डेवो वालों ने, तो हमें लगता है कि हमारा टारगेट वाकई इतना लॉन्ग शॉट नहीं है, विल बी एबल टू डू इट। और इनका टारगेट बिल्कुल पंजाब गवर्नमेंट का टारगेट साथ लाइन है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब दोनों इस टाइम कोशिश कर रहे हैं कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी है, उसको हम बेहतर से बेहतर करें। इन द नेक्स्ट 4-5 ईयर्स द पॉलिसी विल बी सेट कि आपको एक्चुअली डीजल बस से सस्ती आपको इलेक्ट्रिक बस पड़ेगी। एग्जीक्यूटिव चेयरमैन CEO डेवो एक्सप्रेस फैसल सिद्दीकी ने तकरीब से खिताब में कहा कि सूबाई और वफाकी हुकूमत के विजन के मुताबिक इलेक्ट्रिक बस सर्विस शुरू कर रहे हैं। इस बस सर्विस के जरिए 350 किलोमीटर का फासला तय किया जा सकता है। ये बस सबसे पहले लाहौर से सियालकोट के रूट पर चलाई जा रही है। माहौलियाती आलूदगी कम करने में अपना किरदार अदा करते रहेंगे। The vision of Shahryar Chishti Saab a few years ago, the idea was that we were going to aggressively launch electric buses in our fleet, and it's taken a little bit of time, a little bit of planning, but thankfully that day has arrived today. So this bus is going to ply the Lahore to Sialkot route, and inshallah as we continue to add more electric buses, we will be introducing these buses on the Lahore Faisalabad and inshallah the Karachi Hyderabad route. So I think that is where we intend to be at least in the next year. इस मौके पर चेयरमैन एशिया पाक शहरियार चिश्ती और CEO फैसल सिद्दीकी ने सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान को डेवो इलेक्ट्रिक बस के बारे में ब्रीफिंग दी। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना है। अपडेटेड रहना चाहें तो विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट boldnews.com। देखते रहिए बोल्ड। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।